अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। नाज़रीन, ये बहुत ज़रूरी बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। नहायत ज़रूरी है ये, क्योंकि इस किस्म की बातें कमेंट्स मुझे ऑलरेडी काफ़ी आते हैं, लेकिन यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से वो यूट्यूब ऑटोमेटिक डिलीट कर देता है बाज़ औक़ात मैं इग्नोर कर देता हूँ। पर अब ये जो कुछ देर से एक उज़्मा अज़ीम नाम की एक ख़तून है, वो कमेंट्स कर रही हैं, और ये आपके सामने इसलिए शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि ये उज़्मा अज़ीम बिल्कुल भी अज़ीम नहीं है, ये बिल्कुल बेअज़ीम है। क्यों? इन्होंने कहा है कि ज़ाहिर जाफ़र को माफ़ कर देना चाहिए। एक बात, इन्होंने मुझे कोई 10 कमेंट किए हैं मेरी पिछली 4-5 वीडियोज़ में, और पीछे पड़ गई हैं, मतलब वीडियोज़ में ना जिस तरह के, और एक कमेंट करती हैं कि ज़ाहिर जाफ़र को माफ़ इसलिए कर देना चाहिए क्योंकि वो सिर्फ 28 साल का है, उसकी अभी ज़िंदगी की है। दूसरा कमेंट, इसकी अभी 28 साल उम्र है, 40 साल का तो नहीं है। तीसरा कमेंट, उज़्मा अज़ीम कहती है जी कि उस्मान मिर्ज़ा को लटकाना चाहिए क्योंकि वो उसने एक खौफनाक काम किया है, और ज़ाहिर जाफ़र को दीन की राह में माफ़ कर देना चाहिए, दीन की राह में, और इसको कुरान सिखाना चाहिए। अब ये किस किस्म की बातें कर रही है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। और एक कमेंट और आ गया जी, कहती है कि भाई ये जो ज़ाहिर है दरिंदा वैशी, इसने गुस्से में आके ऐसी हरकत कर दी क्योंकि नूर ने उसे उकसाया। फिर एक कमेंट करती है कि ज़ाहिर ने गुस्से में और नशे में ये काम किया, वो नशे में होश खो बैठा, वो बेकसूर है। फिर एक कमेंट कि मुझे उम्मीद है कि नूर के फादर ज़ाहिर को माफ़ करेंगे और इस बारे में दोबारा सोचेंगे। फिर एक और कमेंट, नूर के फादर इसे माफ़ करेंगे और ज़ाहिर को एक सेकंड चांस दिया जाए, ज़ाहिर को सेकंड चांस दिया जाए। अब मुझे एक बात बताएं, ये औरत है उज़्मा अज़ीम या मर्द है, जो भी है, या इंसान है या जो भी है, मेरी नज़र में, फिर लोग कहते हैं जज्बाती क्यों होता है, जो लोग मेरी वीडियोस देखते हैं रेगुलरली उन्हें पता है कि मैंने 1 महीने से, और मैं आपको आज एक बात शेयर करूं, नूर मुकद्दम के केस पे पाकिस्तान में सबसे पहली वीडियो मैंने यूट्यूब पे बनाई थी, ठीक है, ये मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ, क्योंकि जिस टाइम वो मर्डर 9 साढ़े 9 बजे के ये बाहर आई खबर, मैंने 9:45 बजे वीडियो बना दी थी, उस सुबह अगले दिन ईद थी। तो मैं उस दिन से लेके आज तक वीडियोस बना रहा हूँ और दिल से बात कर रहा हूँ, और बहुत चीज़ें इग्नोर करता हूँ, बहुत कमेंट्स, बहुत करैक्टर असैसिनेशन नूर की, बहुत कुछ बर्दाश्त करता हूँ, लेकिन बाज़ औक़ात यूट्यूब जो थी वो डिलीट कर देती है ऐसी गंदे गलीज़ कमेंट्स। लेकिन इस दफ़ा ये मैं आपको दिखाने के लिए, बताने का मकसद ये है कि आपके साथ शेयर करने का कि ये हमारी सोसाइटी में इस किस्म के लोग पाए जाते हैं। और मैं इनको पता क्या समझता हूँ, मैं ये समझता हूँ कि जो बंदा भी ज़ाहिर का सिंपथाइज़र है ना, ज़ाहिर दरिंदे का, वो भी इक्वल टू ज़ाहिर है। जो औरत ये कहेगी या बंदा ये कहेगा कि इसको माफ़ कर दो, इसको सेकंड चांस दो, इसको दीन की खातर दो, नूर के फादर को इसको माफ़ कर देना चाहिए, ये 28 साल का है, और इस औरत है या जो भी है, मुझे नहीं पता, ये जो बात कर रही है, ठीक है, फिर लोग कहते हैं जज्बाती क्यों होते हैं। जज्बाती ना हो, जिसका उस बाप की जगह अपने आप को रख के देखें। मैं तो, मेरा दिल करता है मुंह पे चपेड़े मारूं जिसने ये बात की है, ठीक है, ये जो बात की है ये कितनी खौफनाक, क्योंकि देखें मेरी ज़ात पे अगर आप बात करते हैं, वो फ़न में ले जाता हूँ, मैं मजाक में जवाब देता हूँ, ये फ़न में नहीं है, दिस इज़ नॉट फ़न। और जो व्यूअर्स हैं वो भी देख रहे हैं, देख लें। अब आप, मेरे पास इतने कमेंट्स इस किस्म के आते हैं जो कि कुछ मैं डिलीट कर देता हूँ, जो नूर के ख़िलाफ़ होते हैं, या मुझे अपनी नहीं फिक्र, मेरे पड़े होते हैं, जो मेरे ख़िलाफ़ आते हैं मेरे पड़े होते हैं, और कुछ यूट्यूब डिलीट कर देती है, लेकिन ये अभी पड़े हैं सारे पिछली वीडियोस में। और उज़्मा अज़ीम है नाम इसका, जो मैं दोबारा कहूँगा, ये उज़्मा बिल्कुल बेअज़ीम है, ठीक है। और फिर ये एक सबक है आप लोगों के लिए कि ये हमारी सोसाइटी है, कि यहाँ पे ऐसे लोग पाए जाते हैं। अगर आप लोगों को लगता है ना कि ये मे भी कोई उसकी रिलेटिव हो या कुछ, मैं कहता हूँ रिलेटिव क्या, आपके भी रिलेटिव है, इतना खौफनाक दरिंदगी वाला काम हो तो रिलेटिव भी पीछे हो जाते हैं, रिलेटिव भी किनारा कशी कर लेते हैं। मैं तो बात का सोचता हूँ कि नूर मुकद्दम के साथ जो हुआ, तो ज़ाहिर का एक भाई बाहर होता है, उसकी अभी रिसेंटली शादी हुई है, उसकी बीवी क्या सोचती होनी है, वो भी डरती होनी है अपने बंदे से, और उसका बंदा क्या सोचता होना। कहने का मकसद ये है कि ये जो रिश्तेदारी वाली बात है, ये रिलेटिव वाली बात है ना, ये बहाना नहीं है कि वो उसकी कोई साइड लेने आ गया, ये कोई। और अगर आप ये कि मेंटल क्रैक केस, तो ये एक नहीं है, मैंने बताया बहुत से, बहुत से। और जो मैं बता दूं आपको, जो जो नूर की कैरेक्टर असैसिनेशन करता है ना, वो सारे ज़ाहिर के सिंपथाइज़र हैं।
وہ سارے ایک، بلکہ میں نے ٹویٹر پہ کمنٹ پڑھا تھا، اس نے لکھا تھا کہ ظاہر نے شہزادوں والا کام کیا ہے جو ہم میں سے ہر کوئی نہیں کر سکتا، اس نے دلیری دکھائی ہے، یہ حساب لگائیں۔ اور ایک نے کمنٹ مجھے کیا تھا کہ یہ میری ویڈیوز پہ پیچھے شروع میں، کہ یہ پراپر اسلامک وے سے اس نے نور کے ساتھ اس کی گردن کاٹی ہے۔ تو یہ کھل کے میں بتاؤں گا آج، اس لیے کہ یہ ہمارے سوسائٹی میں ایک نہیں بہت سے ایسے مینٹلٹی پائی جاتی ہے۔ اسی لیے اب آپ دیکھتے ہیں کہ جب لڑکی بے شک جیسی بھی ہو، وہ جب نکلتی ہے منارے پاکستان میں تو 400 لوگ کیا اس کے ساتھ کرتے ہیں۔ میں تو پھر کہوں گا لڑکی کا قصور بھی ہے، فرض کریں وکٹم بلیمنگ بھی کر لیں، لیکن وہ لڑکے کیا بے قصور ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں نا، تو پھر وہ لوگ کہتے ہیں جی یہ اکا دکا واقعات۔ میں مانتا ہوں بہت لوگ اچھے ہیں، بہت لوگ سارے اس قسم کے نہیں ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ جب اس قسم کے آتے ہیں نا تو ان کو فری سپیس نہیں ملنی چاہیے، ان کو فری گراؤنڈ نہیں ملنا چاہیے کہ یہ جو مرضی کہتے پھریں۔ اور ایک اسی لیے میں نے رات کو بھی یہ بات کی تھی اور کئی لوگ میرے خلاف ہوئے کہ میں نے کہا تھا کہ بھائی میں دوبارہ کرتا ہوں، میں کرتا رہوں گا، کہ نور مقدم کی اوپر اتنے گھنونے الزامات لگائے جا رہے ہیں اس کی پریگننسی کے بارے میں۔ تو میں یہی کہتا ہوں کہ یہ بات سچ بھی ہو تو جو احساس کرنے والا ہوتا ہے نا، جو احساس کرنے والا اپنا ہوتا ہے، وہ اس پہ پردہ ڈالتا ہے، جس طرح اس کے ماں باپ ڈالیں گے۔ تو اگر آپ احساس کرنے کا ایک ہاتھ سے دعویٰ کرتے ہیں اور دوسرے ہاتھ سے آپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ فیکٹ ہے، تو آپ احساس نہیں کرتے۔ تو احساس میں بعض اوقات بائسڈ بھی ہونا پڑتا ہے، سمجھ آئی بات؟ باعث سے مراد کے بعض اوقات چھوڑنی پڑتی ہیں چیزیں، اور نور کی سپورٹ کرنی ہے تو کھلے دل سے کریں۔ اور ایسے لوگ جو ان سے کمنٹ کرتے ہیں مجھے آ کے میری ویڈیوز کے نیچے، یقین کریں بڑی تکلیف ہوئی۔ میں لٹرلی میں نے بھی یہ ویڈیو نہیں تھی بنانی، میری طبیعت بھی اس ٹائم تھوڑی بہتر نہیں تھی، اور میں نے یہ بات اس لیے کرنا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے کہ وجہ بھی یہی کہ میں آپ سے امید اچھی ہے، ایکسپیکٹیشن اچھی ہے کہ بہت سے لوگ جو میری ویڈیوز دیکھتے ہیں وہ اچھے لوگ ہیں، اچھا معاشرہ ہے، تو میں ان سے امید رکھتا ہوں۔ تو ان کو میں اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو چہرہ لوگوں کو پتہ لگے کہ ایسی سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں، تو یہاں پہ جو ہم جب بات کرتے ہیں تو کتنی ڈیفیکلٹی فیس کرنی پڑتی ہے، کس کس قسم کے لوگوں کے کمنٹ سننے پڑتے ہیں، کس کس قسم کی باتیں سننی پڑتی ہیں۔ تو جو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں وہ کائنڈلی سپورٹ کیا کریں۔ اور یہ میں بتاؤں آپ کو، یہ لٹرلی بتاؤں کہ سپورٹ میں سب سے پہلے تو ایک تو مورل سپورٹ کیا کریں، دوسرا ویڈیو کو شیئر کیا کریں تاکہ اچھے لوگوں تک مزید پہنچے، کیونکہ ہم یہاں بولیں گے تھوڑے سے لوگ دیکھیں گے، اور اس قسم کی جو گندگی ہے وہ معاشرے میں ہر ویڈیوز کے نیچے جا کے، اب اس نے 6 کمنٹ مجھے کیے ہیں، ٹھیک ہے، ایک ویڈیو پہ 2-4 کیے ہیں، 10-15 کمنٹ کر دیے اس نے۔ تو یہ میں آپ کو ایک فیکٹ بتانے لگا ہوں کہ مجھے نا ڈیلی بیسس پہ اس طرح کے 8 سے 10 کمنٹ آتے ہیں جو ظاہر کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو اب سوچیں کتنے ہوں گے جو حقیقت میں میری تھوڑی سی ویڈیوز ہیں، تھوڑے سے ویوز ہیں، اس پہ 8-10 کمنٹ آتے ہیں جو ظاہر کو سپورٹ کرتے ہیں، تو کتنے ہوں گے؟ تو یہ ایک لمحہ فکری ہے ایز اے سوسائٹی ہمارے لیے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ کہ تو پھر اس لیے میں کہتا ہوں کہ نور کو فل سپورٹ کریں اور جذباتی ہو کے کریں، اور اس کیس میں اس ظاہر کو لٹکنا چاہیے۔ اور یہ جس نے بی بی نے کمنٹ کیا ہے، میں اس کے منہ پہ کہتا ہوں اگر دیکھ رہی ہے کہ اس کو پٹھا لٹکانا چاہیے ظاہر کو، اور لٹکا ہی رکھنا چاہیے اس کو چھوڑنے نہیں چاہیے وہاں سے۔ مطلب کیوں، کس معاشرے میں کوئی جنگل ہے، کوئی مذاق ہے؟ حد ہوتی ہے۔ عظمیٰ عظیم نام ہے جو بالکل عظیم نہیں ہے۔ اور یہ میں بتاؤں یہ کوئی روبوٹک یا آپ کو غلط فہمی ہے نا کہ کوئی ایویں شرارت کر رہا ہے یا کچھ اس طرح، نہ اس طرح کے مجھے ڈیلی آتے ہیں، ڈیلیٹ ہو جاتے ہیں کیونکہ اس میں کئی عجیب لفظ لکھے ہوتے ہیں۔ تو یہ آج نہیں ہوا تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔